शकुंतला को तबाना से निकले कई माह हो चले थे। प्रिया तबाना की हुकूमत पर अपने खूनी पंजे पूरी तरह गाड़ चुकी थी और ये बात पूरी तरह समझ गई थी कि शकुंतला गुरु नारायण के कब्जे से अब कभी नहीं निकल सकेगी। बल्कि प्रिया ने अब शकुंतला को किस्सा पारनिया जानकर भुलाना शुरू कर दिया था। हुशकरान और बिलग्राम पूरी तरह इस पर फरेफ्ता थे और प्रिया ने दोनों को अपनी मुट्ठी में कर रखा था। गुज़िश्ता कई दिनों से प्रिया ने रियासत पर अपना असर और रसूख मज़ीद बढ़ाने के लिए एक नया काम शुरू कर दिया था। दरबार की कार्रवाई के दौरान वो किसी आला ओहदेदार को मामूली कोताही पर डांट देती, उसकी बरतरफी का परवाना जारी कर देती, जिस पर वो ओहदेदार अगर एहतजाज करता तो इसको गिरफ्तार करवा देती। अब तक वो दर्जनों अफसरान और कुलीदी ओहदेदारों को, जिनमें मशीर, कोतवाल और महकमा माल के हुकूमती एहलकार शामिल थे, के साथ ये सलूक कर चुकी थी। प्रिया ने बिलग्राम के जरिए रियासत भर से खूबसूरत, पढ़े लिखे, मजबूत जिस्म वाले नौजवान इकट्ठे करने शुरू कर दिए थे, जिनकी तादाद तकरीबन 100 के करीब हो चुकी थी और इनमें मुसलसल इजाफा हो रहा था। इन नौजवानों को सख्त फौजी तरबियत और भारी तनख्वाह कहीं एक मुराद खुशखबरी देती और अपने हाथों एक खसूसी इजाजतनामा, जिस पर प्रिया की मुसव्वर के हाथों मलका के रूप में तस्वीर बनी हुई होती थी, दी जाती थी। इस इजाजतनामे की रूह से किसी भी सरकारी अफसर और गैर सरकारी महकमे में वो नौजवान दाखिल होकर इसकी पड़ताल कर सकता था और महल की एक कनीज को बुलाकर इसी वक्त नौजवान को बख्श दिया जाता और नौजवान को बताती कि वो जब चाहे महल के अंदर आकर कनीज के साथ अपना खुशगवार वक्त गुजार सकता है और प्रिया से मुलाकात कर सकता है। ताहम प्रिया इनको सिर्फ अपनी मुस्कुराहटों पर टाल देती थी। ये तमाम नौजवान जो पढ़े लिखे, चाको चौबंद, फौजी तरबियत और असला से लेस होते थे, तबाना के बासियों के लिए दहशत की अलामत बन रहे थे। प्रिया ने आज पहली बार इन तमाम मुहाफिजों को एक साथ तलब किया और इनका बाकायदा इजलास बुलाया था। इस वक्त रक्षा दल के तमाम अरकान अपनी अपनी जगहों पर बैठ चुके थे। ये महल का एक सजा सजाया कमरा था जिसके बाहर किसी गैर मुतलका आदमी को गुजरने तक की इजाजत न थी। तमाम नौजवान खामोशी से अपनी अपनी कुर्सियों पर बिराजमान इन कैदियों को हैरानगी से देख रहे थे जो एक पिंजरे में बंद सहमे हुए थे। इतने में चौबदार ने मलका की आमद का ऐलान किया और थोड़ी देर में प्रिया कनीजों और मुहाफिजों के जेलों में पूरी फिरौनियत के साथ नमूदार हुई। अब इसकी सेहत भी बेहतर हो चुकी थी, दुबला जिस्म गोश्त से भरने लगा था। प्रिया की आमद के साथ ही रक्षा दल के तमाम अरकान खड़े हो गए और प्रिया फखरिया मुस्कुराहट के साथ सोने के तहत पर बैठ गई। कनीजें इसका लिबास संभालने लगी। प्रिया ने बैठते ही अपना खिताब शुरू कर दिया। तुम सब मेरे खास गुलाम हो। हुकूमत के खिलाफ होने वाली साजिशों का पता लगाना और गद्दारों को नर्क वासिल करना तुम्हारा फर्ज है। प्रिया इसके बदले तुम्हारी तमाम जरूरतों को पूरा करती है। रहने के लिए बड़ी बड़ी हवेलियां और खिदमत को गुलाम और कनीज मेरे हुक्म से तुम्हें इस इजलास के बाद दान कर दी जाएंगी। शाही महल और पूरी रियासत तबाना के हर घर और हर इलाके में सरकारी इमारतों में तुम बिला रोक टोक दाखिल हो सकते हो। जो मशकूक नजर आए इसको गिरफ्तार करके हमारे हुजूर पेश करो और फिर देखो इसका हम क्या हशर करते हैं। महल के सदर दरवाजे के सामने खुले मैदान में गद्दारों को हम सजा दिया करेंगे। लेकिन अगर रक्षा दल के किसी एहलकार ने हमारी हुकूमत या महल की कोई बात बाहर किसी को बताने की कोशिश की या गद्दारी का मुर्तकिब हुआ तो उसका हशर वही होगा जो इस पिंजरे के कैदियों का अभी अभी होने वाला है। कैदियों को बाहर निकाला जाए। फौरन ही गुलामों ने 3 खूबसूरत सेहतमंद जवान निकालकर बाहर खड़ी कर दिए। ये तीनों भी तुम सब की तरह रक्षा दल के रुकन मुकर्रर किए गए थे, लेकिन निगरानी के बाद साबित हुआ कि ये हमारे दरबार के एक साजिशी वजीर के साथ मिल गए हैं। वजीर भी हमारी गिरफ्त में है। इसका बदतरीन हशर तो बाद में किया जाएगा, लेकिन इन तीनों को हमने तुम्हारे सामने सजा देने का फैसला इसलिए किया कि तुम मलका प्रिया की अनायत देख चुके हो और अब गुस्सा, इंतकाम और सजा देने वाली मलका भी देखो। कोड़े मार मार कर इनकी खाल उतार दो। इस वक्त हाथ रोको जब मैं हाथ बुलंद करूं। प्रिया के हुक्म के साथ ही चंद जल्लादों ने कैदियों को घेरे में लेकर कोड़े बरसाना शुरू कर दिए और प्रिया ने मुस्कुराती नजरों से तहत के साथ सर टिकाकर आंखें मूंदनी। कोड़ा जिस्म पर पड़ता तो कैदियों की दिलखराश चीखें बुलंद होती और प्रिया की मुस्कुराहट और गहरी हो जाती। रक्षा दल के तमाम नौमतहब अरकान के लिए सजा का ये मंजर बिल्कुल एक नई चीज था। थोड़ी ही देर में तीनों कैदी लहूलुहान नीम मुर्दा होकर जमीन पर पड़े थे। इनकी खाल फट चुकी थी। प्रिया ने हाथ बुलंद करके जल्लादों को रोक दिया। कमरे का फर्श खून आलूद हो चुका था। फिर अगले हुक्म से तीनों कैदियों के एज़ा, तलवार और हंजरों की मदद से जिस्मों से अलहदा कर दिए गए। तीनों गद्दार इबरतनाक अंजाम को पहुंच गए। रक्षा दल को सांप सूंघ गया। बाजार मासूम और भोली भारी मलका दरअसल इतनी जालिम और पत्थर दिल है तो ये तो उन्होंने सोचा भी ना था। प्रिया रात के वक्त अपनी ख्वाबगाह में मौजूद थी कि एक कनीज ने दाखिल होकर हुशकरान की आमद की इतला दी। थोड़ी ही देर में हुशकरान मुस्कुराता हुआ अंदर दाखिल हुआ और तमाम गुलामों कनीजों को नजरअंदाज करते हुए प्रिया ने गले मिलकर इसका इस्तकबाल किया। आओ हुशकरान बैठो। शकुंतला जी के बाद तुम ही मेरा वाहिद सहारा हो। शकुंतला के बारे में ही एक खबर लाया हूँ प्रिया रानी। तखलिया। प्रिया ने ताली बजाकर कहा तो तमाम गुलाम और कनीजें तेज से बाहर निकलती चली गईं। अब बताओ। प्रिया सरक कर हुशकरान के करीब होकर इसका हाथ प्यार से हाथों में लेकर मलती हुई बोली। शकुंतला देवी यहाँ से हजारों कोस दूर पंजाब के शहर टेक्सला के एक गांव खड़माउंड में है। इसे नाग देवता की जानब से संदेश है कि वो कुछ अर्सा गांव की हदूद से बाहर निकली तो इसके जीवन को सख्त खतरा होगा।
تم اس سے ملے ہو؟ پریا کو اپنی حکمرانی کا خطرہ تھا۔ میں اس گاؤں تک گیا ہوں، مگر باوجود اپنی شکتیوں کے میں گاؤں کی حدود کے اندر داخل نہیں ہو پاتا ہوں۔ وہاں جا کر میں بے بس ہو گیا تھا اور اس بات کی کوئی وجہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی ہے۔ البتہ ہمارے عقل مندوں نے بتایا ہے کہ ٹیکسلا ناگوں کو پوجنے والی سرزمین ہے، وہاں نادیدہ مخلوق نہیں جا سکتی۔ تو پھر انتظار کرنا ہے، حشکران ہمیں بھی کسی شبہ کڑی کا۔ پریا اپنی مسرت چھپاتے ہوئے بولی۔ پریا حشکران اور بلگرام دونوں کی مدد سے حکومت کر رہی تھی اور دونوں کو خوش رکھتی تھی۔ شکنتلا پر مصائب کی خبریں اس کے لیے خوشی کا پیغام تھیں۔ اسے یقین ہو گیا تھا کہ بری طرح پھنس چکی ہے اور اس کے لیے جلدی جلدی تابانہ واپسی کے امکانات نہیں ہیں، لہٰذا پریا اقتدار پر اپنی گرفت روز بروز مضبوط سے مضبوط کرتی جا رہی تھی۔ اپنی مرضی کے نئے آدمی مختلف عہدوں پر مقرر کر رہی تھی جو اس سے ڈرتے ہوں اور اس کے وفادار بھی ہوں۔ روزانہ رام ناتھ اور شکنتلا کے حمایتی ڈھونڈ کر انہیں انتہائی اذیت ناک انداز میں قتل کروا دیتی۔ تمام سرکاری عہدوں پر جلدی جلدی تبادلے اور نئی بھرتیاں کرتی تاکہ کوئی شخص زیادہ اختیار والا نہ ہو۔ محل کے اندر تمام سپاہی اور فوجی اہلکاروں کو نکال کر نئے تعینات کیے گئے۔ نئی منڈیوں اور تاجروں سے 100 کے قریب کنیزیں اور محل کی ضرورت کے مطابق غلام خرید کر محل کے ایک بہت بڑے اور الگ تھلگ کمرے میں جمع کر لیے گئے۔ انہیں 2 دن تک مکمل بھوکا پیاسا رکھا گیا، جس سے کئی کمزور بھوک پیاس سے مر گئے۔ ان کی لاشیں نہ اٹھوائی گئیں۔ دونوں کے بعد پریا نے اپنی موجودگی میں سب کنیزوں اور غلاموں کو ایک ایک کر کے بری طرح تشدد کا نشانہ بنوایا، جس سے وہ نیم مردہ ہو گئے۔ اب ہر ایک کو تھوڑا سا پانی اور ایک روٹی دی گئی۔ اس کے بعد پریا کئی دنوں تک ان سب کو بغیر قصور بتائے روزانہ زد و کوب کرواتی اور پھر سب کو ایک ایک روٹی اور تھوڑا سا پانی دیا جاتا۔ اس مسلسل بھیانک عذاب سے سب غلام کنیزیں روزانہ جیسے ہی پریا کو دیکھتی ان کے چہروں پر موت کی زردی چھا جاتی اور وہ کمرے کے کونے میں سمٹنے لگتے۔ یہ منظر دیکھ کر پریا کھل اٹھتی، اس کے شادابی چہرے کی رنگت گلابی ہو جاتی۔ سب اس کے پاؤں پڑنے لگتے، رحم کی بھیک مانگتے۔ تم لوگوں کو تربیت کروا رہی ہوں، وہ شوہی سے کہتی۔ پھر تمہیں شاہی آداب سکھائے جائیں گے؟ ابھی کافی وقت لگے گا، اپنے آپ کو ظلم سہنے کا عادی بنا لو۔ پریا مسکراتی جاتی اور جلادوں کو حکم دیتی کہ باری باری ان کی کھال اتارو، اور جلاد بے رحمی سے ایک ایک غلام اور کنیز کو زمین پر لٹا کر پریا کے حکم تک تشدد میں مصروف رہتے۔ پریا کے اس ظالمانہ کھیل سے روزانہ کئی غلام اور کنیزیں مر جاتی اور پریا کے حکم پر ان کی لاشیں وہیں سڑنے کے لیے چھوڑ دی جاتی۔ آخر کئی دنوں کے بعد ایک دن پریا روزانہ کی طرح وہاں پہنچی اور غلام اور کنیزیں ہاتھ جوڑنے اور ماتھے ٹیکنے لگے تو وہ اپنے جڑاؤ تخت پر بیٹھ کر بولی، سنو، آج سے تم لوگوں کو میں معاف کرتی ہوں اور تم سب کو اب شاہی محل میں رہنا ہوگا۔ اچھے کپڑے اور کھانے کو بہترین چیزیں ملیں گی، لیکن اگر کوئی غداری کی یا محل کی کوئی خبر باہر گئی یا کوئی غلطی کی تو سزا موت ہوگی، اور موت بھی تمہیں اسی طرح ملے گی کہ روزانہ اسی طرح مارا جائے گا اور ہر روز تمہارے جسم کا کوئی ایک حصہ اپنے ہاتھوں خنجر سے کاٹ لیا کروں گی۔ اس طرح موت بھی تمہیں آہستہ آہستہ تڑپ تڑپ کر ملے گی۔ لہٰذا محل کے باہر سے آنے والے تمام سرکاری اہلکاروں، مہمانوں یا کسی بھی شخص کے سامنے تم نے زبان نہیں کھولنی، اور ملکہ عالیہ پریا یعنی میرے حضور ہمیشہ 7 فرشی سلام اور قدموں کو چھو کر حاضر ہونا ہوگا، ورنہ تم مجھ سے واقف تو ہو گئے۔ میں جتنی خوبصورت اور معصوم نظر آتی ہوں فطرتاً اس سے بالکل مختلف ہوں۔ تڑپتے انسانی جسم، خون کے اڑتے چھینٹے اور موت کی کرمناک چیخیں میرے من بھاتے کھاجے ہیں۔ انسانی جان میرے سامنے نالی کے کیڑے سے زیادہ وقت نہیں رکھتی۔ میرے ہر حکم پر کتے کی طرح دم ہلانا ہوگی، میرے نزدیک تمہاری وقت اس سے زیادہ ہے بھی نہیں۔ اس خطاب کے فوری بعد پریا نے محل کے اندر پہلے سے تمام کنیزوں اور غلاموں کو اس کمرے میں اور کمرے میں موجود تمام کو محل میں بھیجنے کا حکم دے کر پورے کروفر کے ساتھ اٹھ کھڑی ہوئی اور 2 کنیزیں شاندار باریک شاہی پوشاک سنبھالنے کو آگے بڑھیں۔ اب پریا مکمل طور پر تبانہ کی متعلق العنان ملکہ بن چکی تھی۔ حشکران شکنتلا کی یاد میں بے حال ہو کر اس کی تلاش میں ایک دن نکلا تو پھر واپس نہ آیا۔ اس بات کو بھی خاصا وقت ہو گیا تھا، پریا اب حشکران کو بھی بھولنے لگی تھی۔ حشکران کی عدم موجودگی میں پریا جانتی تھی کہ اب کوئی پراسرار شکتی اس کے ہاتھ میں نہیں، لہٰذا اب تمام تر دار و مدار اسی کی اپنی عیاری اور چلاکی پر ہے۔ وہ اس سلسلے میں دنیا کی کسی شخص اور عورت کو قابل اعتبار نہ سمجھتی تھی۔ تبانہ کو اس نے چھوٹی چھوٹی انتظامی تحصیلوں میں بانٹ دیا تھا اور ہر حصے پر اپنے نائب کے طور پر ایک ایک عورت مقرر کر دی تھی جو راجکماری کہلاتی تھی۔ کیونکہ اس کے خیال میں مرد تعلقات، عقل اور جسمانی طاقت میں عورت سے بہتر ہوتے ہیں، لہٰذا اس نے اپنی ریاست میں مردوں کو کچلنے کا فیصلہ کر لیا تھا، لیکن اسے پتا تھا کہ یہ کام آہستہ آہستہ کرنا ہے تاکہ مردوں کو ہوش آئے تو دوسرے درجے کے مہلوک بن چکے ہوں۔ اس مقصد کے لیے اس نے شاہی دربار کے ساتھ ساتھ دیگر محکموں میں بھی ایک ایک کر کے مردوں کو ہٹا کر عورتیں آگے لانا شروع کر دی۔ پھر کچھ عرصے کے بعد ہر لڑکی کے لیے فوجی تربیت لازمی کر دی۔ اس سے یہ فائدہ ہوا کہ حرب و ضرب کے شعبے میں بھی خواتین کو عہدے ملنے لگے۔ آہستہ آہستہ پوری ریاست تبانہ میں ہر کلیدی عہدے پر بوڑھی جوان اور نومر خواتین کا قبضہ ہو چکا تھا۔ شاہی دربار میں بھی مرد حال ہی رہ گئے تھے، جن میں بلگرام نمایاں تھا۔ بلگرام بھی اس تبدیلی پر چونکے بغیر نہ رہ سکا اور ایک دن ملکہ عالیہ کے کمرہ خاص میں آیا تو بولا، ملکہ عالیہ، دربار میں عورتیں تو بہت زیادہ ہیں، کیا یہ مناسب ہے؟